आवाज आ रही है? शौक, सदमा जिसको बोलते हैं, शौक को सदमा बोलते हैं। सदमा जिस्म की उस हालत को कहते हैं जिसमें जिस्म के अज़ाए रईसा कहते हैं वाइटल ऑर्गन्स को, समझ गए? जिसमें जिस्म के अज़ाए रईसा वाइटल ऑर्गन को मुनासिब मकदार में अच्छा खून ना मिले, उसको शौक कहते हैं। इसके दो अहम क्या सर आवाज असबाब सर आवाज होते नहीं हैं। आई सर, कट गई, फिर सर बताइए सही है। सर, फिर से बताइए सर। शौक की तारीफ सर। सदमा को सदमा समझ गए? जी शौक, सर, जी सर सर आवाज असल में कट गई थी सर। जिस्म के उस हालत, शौक किसको कहते हैं? जिस्म के उस हालत को कहते हैं जिसमें जिस्म के अज़ाए रईसा वाइटल ऑर्गन्स को मुनासिब मकदार में अच्छा खून न मिले, इसको शौक कहते हैं, सदमा कहते हैं। इसके दो जी कॉजेज होते हैं। एक है दौरान खून नाकारा हो जाए, दो है कुलियात इस ऑक्सीजन का इस्तेमाल ना कर सके जो उसे मिल रही हो। ये दो असबाब हैं। सर नंबर 2 में क्या बोले सर? एक तो दौरान खून का बेकार होना, खून और का दूसरा रुक जाना, नकारा हो जाना, फेल हो जाना। नकारा कहते हैं फेल हो जाने को, दौरान खून फेल हो जाए। और दूसरा है जी कुलियात, सेल उस सेल। ऑक्सीजन का इस्तेमाल ना कर सके जो उसे मिल रही है। जी सर, जी ऑक्सीजन का सर, वो कुलियात, दूसरा है कि वो कुलियात उस ऑक्सीजन का इस्तेमाल ना कर सके जो उसे मिल रही है। ये दो असबाब हैं। ये एक आम लेकिन जानलेवा हालत है। ये एक आम हालत है लेकिन ये जानलेवा है। इसके नतीजे में हाइपरटेंशन और कुल्वी कुल्लियत किल्लत ऑक्सीजन हाइपोक्सिया होता है। इस नतीजा में क्या होता है? हाइपोटेंशन। हाइपोटेंशन मतलब है कि देर तनाबी, लो लो प्रेशर से कहते हैं हाइपरटेंशन होता है, तेज तनाबी हाइपरटेंशन, और सबसे लो वाले को कहते हैं हाइपोटेंशन। और फुल्वी किल्लत ऑक्सीजन हाइपोक्सिया होता है, जिसे बर वक्त बहाल न किया जाए तो कुलियात के इस्तेहाला में खराबी पैदा होने से उसकी मौत भी हो सकती है। बाज़ औक़ात शदीद चोट, डर और इंतहाई खुशी के आलम में सर वही खुलियात में कुशादगी, खुलियात का सर इस्तिहाला क्या हुआ सर? ये सर खुलियात का इस्तिहाला ये क्या चीज हुआ? खुलियात खुलियात सेल सेल सेल्स का इस्तिहाला सर उसको थोड़ा अपने अल्फाज में बताइए ना सर। खुलियात का इस्तिहाला है, इसको थोड़ा सा आसान करके बताइए ना सर। तो उसके ना हुआ ये आम है, लेकिन इसके नतीजा में देर तनाबी जो है हाइपोटेंशन और कुल्वी किल्लत ऑक्सीजन, दिल में जी ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, उसको कहते हैं हाइपोक्सिया। समझ जी गए? सर, अमली इस्तिहाला जी सर, पचने की कहते हैं फुलियात जो में होता है खराबी पैदा होता है। फुलियात की इस्तिहाला में फुलियात सेल्स में जो खराबी पैदा होती है, जिस तरह का सेल डेवलप करता है या नहीं डेवलप करता है, उसके इस्तिहाला कहते हैं। फुलियात के इस्तिहाला में खराबी पैदा होने से उनकी मौत हो सकती है। समझ गए? जी फुलियात बढ़िया तरह से काम नहीं कर पाता है, जो जी खराबी होने से उसकी मौत हो जाती है। बाद औकात में शदीद चोट, दर्द और इंतहाई खुशी के आलम में मुहीती उरूक में कुशादगी, डायलेशन होने से खून की काफी मकदार खून में जमा हो जाती है, जिससे कल्ब का विकास, कल्ब का आउटपुट कम होने से सदमा तारी हो जाता है। आई समझ में? इसे इब्तदाई नहीं सर प्राइमरी शॉक कहते हैं, या बुनियादी शॉक, इनिशियल सदमा कहा जाता है, जिसके कल्ब का निकास होता है कल्ब में, जिससे खून हार्ट में खून का आउटपुट कम होने से जी खून की कितनी मकदार में जमा हो जाती है, कहाँ? डायलेशन, मुहीती उरूक में।
कुशादगी डायलेशन होने से खून की काफी मकदार उनमें जमा हो जाती निकास आवाज आउटपुट कम होने से जिससे कल्ब का निकास कम होने से सदमा तारी हो जाता है। इसको कहते हैं जिससे प्राइमरी शॉक। जिससे क्या बोले सर हाँ, जिससे हार्ट का क्या बोले सर आवाज कर रही है बीच कल्ब में। का निकास जिससे कल्ब का निकास जी आउटपुट जिससे कल्ब का निकास यानी आउटपुट कम होने से सदमा तारी हो जाता है, शॉक तारी हो जाता है। उसे इब्तदाई यानी प्राइमरी शॉक कहते हैं या इनिशियल बुनियादी शॉक कहते जी सर हैं। समझे? जी सर। हार्ट का निकास जो होता है और ब्लड जो होता है हार्ट का निकास जी सर वो कम होने की वजह से जो उसको हाँ, कल्ब का निकास बुनियादी शॉक हार्ट का निकास बोलेंगे बुनियादी सदमा। आउटपुट और इनपुट होता है ना, ब्लड आउटपुट होता है, ब्लड इनपुट होता है ना, दोनों हार्ट में ब्लड इनपुट होता है फिर आउटपुट होता है जी ना। सर हाँ आउटपुट इनपुट जी सर दोनों काम होता है। आउटपुट कम होने से सदमा तारी होता है। कल्ब का जो होता है जी निकास आउटपुट कम होने से सदमा तारी होता है। जी तो सर प्राइमरी शॉक कहते हैं या इनिशियल शॉक कहते हैं। ये तभी नौयत का होता है, नेचुरल नौयत का होता है। दौरान खून में अचानक किसी तब्दीली ब्लड सर्कुलेशन में अचानक किसी चेंजेस या खुलियात के हुसूल ऑक्सीजन इंटेक में खराबी होने से जो शॉक होता है उसे शुरू शॉक कहते हैं। समझ गए? कौन शॉक दौरान करते खून सर में उसको अचानक दौरान किसी खून तब्दील में अचानक किसी तब्दीली जी सर या में सेल अचानक में किसी जो तब्दीली जी अचानक किसी तब्दीली या खुलियात के हुसूल ऑक्सीजन ऑक्सीजन यानी ऑक्सीजन इंटेक में खराबी जी होने सर से जो शॉक होता है उसे ट्रू शॉक कहा जाता है। ट्रू शॉक जी कहते हैं सादिक सदमा। जी सर सादिक सदमा तिब में तिब में अमूमन उसे ही सदमा कहा जाता है। समझ गए? तिब जी में जो शॉक जो जी सर कहलाता है इसी उसी को कहा जाता है तिब में अमूमन, इसी के सदमा कहा जाता है, शॉक कहा जाता है, ट्रू शॉक कहा जाता है। ट्रू जी सर हाँ, अब इसके टाइप्स हैं, शॉक के टाइप्स हैं, जी 4 सर टाइप्स होते हैं। लिखना है तो लिख लीजिए 4 टाइप्स। नंबर 1 है जी सर हाइपोवोलेमिक शॉक, हाइपोवोलेमिक शॉक। नंबर दूसरा है शॉक ऑफ कूलिंग। नंबर तीसरा है कार्डियोजेनिक शॉक। नंबर चौथा है सेप्टिक शॉक। ये 4 शॉक टाइप्स होते हैं शॉक। समझ रहे ना? 4 टॉप होते हैं, 4 जी टाइप्स। इसमें अकसाम लिखे, टाइप्स ऑफ शॉक 4 होते हैं। जी सर नंबर 1 में हाइपोवोलेमिक शॉक, नंबर 2 में शॉक ऑफ कूलिंग, नंबर 3 में कार्डियोजेनिक शॉक, नंबर चौथा है सेप्टिक शॉक। जी सर हेलो सर अब है जी सर हाइपोवोलेमिक शॉक में क्या होता है? इस सदमा में जिसमें खून की मकदार अचानक इतनी कम हो जाती है कि वरीदों से वापस आने वाले कम खून की वजह से कल्ब दौरान खून को जारी नहीं रख पाता। इसके भी 2 असबाब में बांटा गया है। इसके भी 2 वजह है। सर क्या सबब सर कल्ब के वरीद से दौरान आने वाले खून जो कम हो जाते हैं वरीदों से दौरान वापस खून आने वाले कम खून जी की वजह से कल्ब जी सर सर जी दौरान खून को सर्कुलेशन जारी नहीं रख पाता। जी दौरान खून सर कल्ब जो है दौरान खून को जारी जी नहीं रख पाता। कम आवेगा तो जारी कैसे रखे? कम रहेगा तो इसके असबाब को मुनज़्ज़र हाँ जी जमात। सर दिक्कत हो नंबर 1 होता है शदीद जी जरियानो दम, सीवियर हेमोरेज। समझे? जी सर और दूसरा है फ्लूइड लॉस, बॉडी में अगर फ्लूइड को लॉस हो जाना और सीवियर हेमोरेज जी हो जाना, ये सब जी वजह है। आमतौर से शदीद चोट के बीच भी खून की काफी मकदार बर्बाद हो जाती है, ज़ाया भागा हो जाती है। ये तो नुमायां जी होता सर है, लेकिन बाज़ औक़ात खून की नालियों से
مائیت اتنی مقدار میں خارج ہو جاتے ہیں کہ اسے خون کا حجم کم ہو جاتا ہے، خون کا وولوم، حجم سمجھے وولوم کو، خون کا وولوم کم ہو جاتا ہے، جی سر واضح خون ایسا التہاب بانکراس پینکریاٹک میں ہوتا ہے۔ اس حالت میں خون سے مائعات نکل کر پیریٹونیل بافتوں میں جمع ہو کر شدید ایڈیما پیدا کرتے ہیں۔ یہ شدید سیویئر ہیموریج جو ہے۔ اور دوسرا ہے فلوئڈ لاس، مائعات فلوئڈ کا لاس ہو جانا، فلوئڈ جو ہوتا ہے جی جسم سر میں اس کو لاس ہونا، جس میں سے وافر مقدار میں پائے جانے پانی کے ضائع ہو جانے سے، فلوئڈ لاس مطلب جس میں کافی مقدار میں پانی کے واٹ برباد ہونے سے یا ضائع ہونے سے بھی خون کا حجم گھٹ جاتا ہے، خون کا کم وولوم گھٹ جاتا ہے۔ ہاں، فلوئڈ لاس نمایاں یا غیر نمایاں ہو سکتا ہے۔ مثال کے طور پر شدید قے، اسہال اور کثرت بول سے جسم سے نمایاں طور پر فلوئڈ لاس ہوتا ہے، تو آدمی نمایاں طور پر دیکھا جا سکتا ہے، جبکہ قلت مائع اور برن حرق میں حرق مانے جلنا میں، برن ہوتا ہے، حرق کہتے ہیں برن مانے جلنے کو، حرق مانے ہوتا ہے، حرق مانے جلنا، برن جب آدمی چل گیا ہے نا 50% جی سر 60% چل گیا، وہ اس میں نظر نہیں آتا ہے فلوئڈ لاس کی، اس میں فلوئڈ لاس ہوا ہے، لیکن بہرحال اس کی شدت صدمہ کا سبب ہوتی ہے، لیکن بہرحال اس کی شدت صدمہ کا سبب ہوتی ہے۔ یہ دو چیز ہے، سیویئر ہیموریج، فلوئڈ لاس۔ اب اس کا پیتھولوجی کیا ہے؟ پیتھولوجی ہے کیا؟ وریدوں میں خون کی کمی سے بالائی عجوف سپیریئر وینا کیوا، ورید ہے نا، ورید کہتے ہیں وینس کو، سپیریئر ہیلو وینا سر کیوا مرکزی ورید دباؤ سی وی پی کم ہو جاتا ہے، اس کے ساتھ مائع حسن کا دباؤ، لیفٹ اوریکل کا علاج کا دباؤ، قلب کا انقباضی سسٹولک دباؤ اور اس کا وکاس آؤٹ پٹ بھی کم ہو سر جاتا ابھی ہے۔ سر وہ بول سر ہاں سر بولیے۔ پیتھولوجی میں جو سر وہ بول رہے تھے فرسٹ والا، وہ آواز نہیں آنے کی وجہ سے نہیں سمجھ پایا سر، پھر سے بولیے گا اس کو سر۔ تو پیتھولوجی سر سے ایک کیا لڑکا ہے؟ افضل نام کا ویٹنگ ہے سر، اس کو ایڈمٹ کر لیجیے، وہ اس کا ہو نہیں پا رہا تھا۔ نہیں ہو رہا ہے؟ جی جی افضل نام کا ہے، وہ ایڈمٹ کر لیجیے سر اس کو۔ کر لیتے ہیں۔ اچھا، اب جسم کے وریدوں میں خون کی کمی سے بالائی جی عضو سر سپیریئر وینا کیوا، سپیریئر وینا جی سر انفیریئر ہوتا ہے نا، دونوں تو ہوتا ہے جی سر ہاں سر سر سپیریئر اور انفیریئر وینا کے بعد سپیریئر وینا کیوا کا بہت بولتے ہوئے نام بولتے ہیں۔ مرکزی دباؤ، ہاں مرکزی نہیں بولا ہے، بولو۔ سینٹرل، ہاں چپچاپ سے سنو۔ سینٹرل ارے آواز کٹ جا رہی ہے بار بار۔ سینٹرل پریشر کا مرکزی وریدی دباؤ یعنی سینٹرل وینا پریشر کم ہو جاتا ہے، اس کے ساتھ مائع حسن کا دباؤ، قلب کا انقباضی سسٹولک دباؤ اور اس کا وکاس یعنی آؤٹ پٹ بھی کم ہوتا ہے، جبکہ شرح نبض تیز، جبکہ پلس ریٹ فی منٹ 100 ہو جاتی ہے، قلب اور دماغ کو کیا قلت دم، قلب اور دماغ کیا بولے سر؟ کو 3 پلس سر اس کا 3 منٹ فی منٹ، جبکہ پلس ریٹ شرح نبض تیز، شرح نبض تیز، سر آواز ہی کٹ جا رہی سر۔ پلس ریٹ کو کہتے ہیں شرح نبض، پلس ریٹ 100 جی سر ہو جاتی سمجھ ہے رہے سر، سر آواز ہی پر کٹ منٹ جاتی 100 آواز کٹ رہی ہے۔ جی ہاں سر سر اس کے یہاں نیٹ ورک نہیں ہے، اس اس وجہ سے لیے بڑا آواز بولنا کٹ پڑ جا رہا رہی ہے۔ آپ پڑھائیے سر۔ جبکہ شرح نبض 3 منٹ ہو جاتی ہے، اور بیمار کو قلت دم اینا سے بچانے کے لیے شرکی اعصاب سمپیتھیک کو تحریک ملتی ہے، اس سے ان بافتوں جن میں ایڈرینل
پیتھوجینک ماخذات ہوتے ہیں، خصوصاً جلد جوتے اور آنت کے عروق میں انقباض ہوتا ہے تاکہ ان کو ملے، لیکن اس کی وجہ سے جلد سرد اور چپچپی کہتے ہیں کلینی ہو جاتی ہے۔ گردوں سے پیشاب کا اخراج کم ہو جاتا ہے۔ آنت کی غشا میں قلت دم کی وجہ سے نیکروز کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ قلت دم کی شکار یہ حفاظتیں کم خون سے زیادہ آکسیجن کھینچنے کی کوشش کرتی ہے، اس سے وریدی CO2 کافی کم ہو جاتا ہے۔ آکسیجن کی کمی سے خلیات کا فیل ناقص ہو جاتا ہے، ان میں لیکٹک ایسڈ کی ترکیب بڑھ جاتی ہے اور کاربن ڈائی آکسائڈ کا اخراج کم ہو جاتا ہے، جو ایسیڈوسس کا باعث ہوتا ہے۔ خصوصاً سوڈیم اور پوٹاشیم میں عدم توازن سے بیش پوٹاشیم ہائپر کیلمیا ہوتا ہے۔ حصول وقت کے لیے خلیاتی پروٹین کا استعمال کرتے ہیں، جس سے پروٹین کے استحالہ میں خرابی آ جاتی ہے۔ قلت حجم دموی میں صدمہ میں خون کی کمی کو پورا کرنے کے لیے بیرون خلوی سیلولر مائعات خون میں شامل ہو جاتے ہیں، جس سے یہاں کا مائع جیلی نما ہو جاتا ہے، جس سے خلوی کھلا اور خراب ہو جاتا ہے۔ دوسری طرف جسم خون کی کمی کی تلافی خود کرنے کی کوشش کرتا ہے، مثلاً صدمہ سے ایڈرینل گلینڈ حدود فوقالکلیہ شوک سے ایڈرینل گلینڈ سے کیٹیکٹوٹامینس رینین اور اینجیوٹیرین کا افراز بڑھ جاتا ہے۔ صدمہ سے جب شوک لگتا ہے، مثلا صدمہ سے فوقالکلیہ ایڈرینل گلینڈ کہتے ہیں کلکلیہ کو، ایڈرینل گلینڈ سے اس سے کیا ہو جاتا ہے، کیٹیکٹوٹامینس رینین اور اینجیوٹیرین کا افراز بڑھ جاتا ہے، جس سے روح میں سکڑاؤ ہو جاتا ہے۔ ساتھ ہی مانع مدر ہارمون کا افراز بڑھ جاتا ہے، جس میں پانی کو روک دیتا ہے تاکہ جسم میں قلت خون کی تلافی ہو سکے۔ قلت حجم دامی صدمہ میں اسباب کے لحاظ سے خون میں گاڑھا ہیموکنسنٹریشن ہوتا ہے یا پتلا پن ہیموڈائلیشن۔ گاڑھاپن کو کہتے ہیں ہیموکنسنٹریشن اور پتلا پن کو کہتے ہیں ہیموڈائلیشن ہوتا ہے۔ حاد التہاب یا بنکراس میں فارغ دم ہیموکریٹ میں اضافہ، جبکہ شدید جریان دم میں گراوٹ ہوتی ہے۔ خون کے گاڑھا ہونے سے عروق شعریہ میں رکاوٹ ہونے کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ قلت حجم دمی صدمہ میں فوری اور مؤثر علاج کی ضرورت ہوتی ہے۔ اول خون کی قلت کو سلائن ڈیکسٹران سے دور کیا جاتا ہے، ایسیڈوسس ہو تو اس کا علاج کیا جائے۔ قلبی نسکاس کو بڑھانے اور عروق میں کشادگی کے لیے محرک ایڈرینرجک ماخذ اور پروٹینول سے فائدہ ملتا ہے۔ نمبر دوسرا میں ہے شاک آف پولنگ، یہ ایک ہوگا پہلا کا ہوا ہائپوولمک شوک، قلت حجم دمی والا ہوا۔ دوسرا آیا ہے اجتماع دموی صدمہ، شاک آف پولنگ۔ اس صدمہ میں ورید میں کشادگی، ڈائلیشن ہونے سے خون کی کافی مقدار ان میں جمع ہو جاتی ہے۔ عام طور سے اس قسم کا صدمہ نخاعی اسپائنل کارڈ تخدیر کے نتیجے میں اور عصبی نوعیت کا ہوا کرتا ہے۔ یہ صدمہ تقریباً قلت حجم دمی ہائپوولمک صدمہ